बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हमारा जो सबक है एक नज़म हमने चुन लिया है। तो इस नज़म का नाम है तस्वीरी कश्मीर। तो प्यारे बच्चों, ये हमने बारिस्तानी उर्दू से एक नज़म ली है और ये सबक जो है 5वीं जमात के लिए है। तो प्यारे बच्चों, ये तस्वीरी कश्मीर जो नज़म है ये निशात कश्तवाड़ी ने लिखा है। तो मुझे उम्मीद है कि आपने बुक निकाली होगी और सफ़ा नंबर 29 निकाला होगा, यानी 29 पेज नंबर। तो उसके बाद हम देखते हैं कि निशात कश्तवाड़ी ने किस तरीके से यहाँ पे कश्मीर की अक्कासी की है, किस तरह से एक तस्वीर खींची है, यानी मतलब कश्मीर की तारीफ़ की है। तो प्यारे बच्चों, इस नज़म में निशात कश्तवाड़ी ने यहाँ के औलियाई किराम, यहाँ के जगहों को उजागर किया है। यहाँ के पानी जो मीठा पानी है, यहाँ का तरोताज़ा हवा जो है, किस तरह से इन्होंने उजागर किया है, जो पूरी दुनिया में मशहूर है। तो प्यारे बच्चों, आइए हम पढ़ते हैं कि किस तरीके से निशात कश्तवाड़ी ने यहाँ पे कश्मीर की तारीफ़ की है इस नज़म में। तो नज़म पढ़ने से पहले ऊपर से हम ये कुछ ख़ास अल्फाज देखते हैं। औलिया, आबिद, आब शिरीन, आब बका। तो प्यारे बच्चों, औलिया कहते हैं उन लोगों को जो अल्लाह के बहुत प्यारे लोग हैं, यानी औलिया वलियों की जमा है। तो प्यारे बच्चों, औलिया किरामों के बारे में अल्लाह तबारक ताला ने कुरान में भी फरमाया है कि इनको कोई खौफ न डर है, ये मेरे बहुत ही प्यारे लोग हैं। तो दरअसल ये बहुत बड़े पहुँचे हुए बुज़ुर्ग होते हैं, बहुत बड़े आलिम, और उसके बाद आबिद भी है जो अल्लाह से जुड़े हुए होते हैं। तो उन्हीं को हम औलिया कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, आबिद कहते हैं उस इंसान को या उन लोगों को कहेंगे जो इबादत करने वाले होते हैं। आबिद, इबादत करने वाले। तो प्यारे बच्चों, आगे पढ़ते हैं। आब शिरीन, मीठा पानी, जिससे पीने से इंसान तरोताज़ा होता है या ज़्यादा पीने की कोशिश करता है, मीठा पानी जिसको कहेंगे हम आब शिरीन। आब बका, आब बका कहोगे या आब हयात, दोनों एक है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ आब हयात हम उसको कहेंगे जिस पानी को हम पीने से तरोताज़ा हो जाते हैं, तो अच्छा महसूस करते हैं, उसको हम आब हयात कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं नज़म तस्वीरी कश्मीर। औलियाओं आरिफों की सरज़मीन, आलिमों और आबिदों की सरज़मीन, ये अदीबों शायरों की सरज़मीन, मंदिरों और मस्जिदों की सरज़मीन। तो प्यारे बच्चों, इसमें निशात कश्तवाड़ी फरमाते हैं कि कश्मीर के बारे में कहते हैं कि ये जो ज़मीन है, ये जो कश्मीर है, यहाँ पे औलिया और आरिफ भी कहते हैं इबादत करने वालों को की सरज़मीन है। आलिमों और आबिदों की सरज़मीन, आलिम लोगों और आबिद लोगों, इबादत करने वालों की ये ज़मीन है। ये अदीबों शायरों की सरज़मीन, यहाँ पे अदीब यानी किताब लिखने वाले, शायरी लिखने वाले, शायरी करने वाले, ये सरज़मीन उन्हीं की है। मंदिरों और मस्जिदों की सरज़मीन, यहाँ पे आप कश्मीर में अगर देखोगे मंदिर भी है, मस्जिद भी है, और ये सरज़मीन जो है मंदिर के लिए भी इस्तेमाल होते हैं, मस्जिद के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। हाँ, इसी जन्नत की ये तस्वीर है, नाम जिसका जन्नत कश्मीर है। तो ये जो क्या कहते सरज़मीन की बात हम कर रहे हैं, ये जो सरज़मीन जो है, ये तस्वीर जो है, ये जो जिस तस्वीर की हम बात करते हैं, ये तो कश्मीर है, जन्नत कश्मीर है। दिल फरेबी बाग शालीमार की और निशात बाग की वो दिलकशी। तो यहाँ से इन्होंने यहाँ के पार्कों की भी बात की है। प्यारे बच्चों, आपने सुना होगा या गए होंगे बाग शालीमार बाग या निशात बाग। तो दिल फरेबी यानी दिल लुटाने वाला मज़ा, वहाँ पे इंसान दिल कहता है कि मैं यहीं रहूँ। तो ये बाग शालीमार की बात करें, चाहे निशात शालीमार की बात करें, निशात बाग, शालीमार बाग, इन दोनों की बात करें, तो ये दोनों चीज़ें जो है यहाँ पे दिल फरेबी और दिलकशी है, यानी दिल लेने वाली जगह है। तो इंसान कहता है कि यहाँ पे ही बैठे इंसान। आबशारों की वो बजती बंसरी, मंजरे कुदरत की वो जादूगरी,
کہتے ہیں کہ یہ جو آبشار جو ہے، آبشار کہتے ہیں جہاں سے پانی گرتا ہے، گر کر نیچے آ جاتا ہے، تو جس کی وہ آواز نکلتی ہے، جیسے بانسری کی آواز، ایک پیاری سی آواز نکلتی ہے، منظر قدرت کی وہ جادوگری. تو یہ جو آبشار جو ہے، یہ بجتی ہوئی بانسری جیسی ہمیں دکھتی ہے، آواز جس کی لگتی ہے ہمیں بانسری کی جیسی آواز لگتی ہے. یہ منظر قدرت کی وہ جادوگری، یہ صرف قدرت کا کرشمہ ہے، یہ قدرت کی کاریگری ہے. ہاں اسی جنت کی یہ تصویر ہے، نام جس کا گلشن کشمیر ہے. تو یہ تصویر کس کی ہے؟ اور اسی کی میں بات کر رہا ہوں، اپنی کشمیر کی بات کر رہا ہوں، جس کا نام ہے گلشن کشمیر. دیکھیے گلمرگ کی کیا شان ہے، چشم گروں دیکھ کر حیران ہے، چشم گردوں دیکھ کر حیران ہے. وادی کشمیر کی وہ جان ہے، ایک سراپا حسن وہ میدان ہے. تو پیارے بچوں، یہاں پہ نشاد کشتواڑی صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ گلمرگ کی شان دیکھیں، اگر آپ گلمرگ کو دیکھیں، اس کی شان و شوکت کو دیکھو گے، تو کیا ہے وہاں پہ زمانے کی آنکھیں جو ہے وہ زمانے کے لوگ جو وہاں پہ دیکھتے ہیں، سیلانی جو وہاں پہ دیکھتے ہیں، وہ حیران ہو جاتی ہے. وادی مگر ہمارے کشمیر کی وہ جان ہے، یعنی ہماری پہچان گلمرگ سے بھی ہی ہے. ایک سراپا حسن وہ میدان ہے. سراپا کہتے ہیں سر سے پاؤں تک، یعنی اگر آپ نظر دوڑو گے اینڈ تک، وہاں پہ حسن ہی حسن وہاں پہ دکھائی دیتا ہے، یعنی خوبصورتی ہی خوبصورتی وہاں پہ دکھائی دیتا ہے. ہاں اسی جنت کی یہ تصویر ہے، نام جس کا گلشن کشمیر ہے. ہاں چناروں کی وہ شان دل ربا، اور سنوبر کی فضا، جھیل ڈل کے ہیں کنول خوشنما، کشتیوں کا بھی نظارہ ہے جدا. اگر آپ چناروں کی بات یہاں کریں گے، سنوبر کی بات کریں گے، یا باقی درختوں کی بات کریں، تو کیا ہے، ایک الگ چیز ہے. دل ربا کہتے ہیں دل بھر معشوق جس کو ہم کہیں گے، یعنی خوش ہو جاتا ہے، پیار آ جاتا ہے ان پر. تو جھیل ڈل کی بات کریں، وہاں بھی کنول کے پھول ہے، ڈل میں کھلے ہوئے جو خوشنما ہے، جو کھلے ہوئے ہے. کشتیوں کا بھی نظارہ ہے جدا. تو وہاں جو کشتیاں بھی ہے، تو ایک الگ سا نظارہ پیش کرتی ہے وہاں کی کشتیاں ڈل میں. ہاں اسی جنت کی یہ تصویر ہے، نام جس کا گلشن کشمیر ہے. تو اسی کی میں بات کر رہا ہوں. نشاد کاشتواڑی کہتے ہیں کہ میں اسی کی بات کر رہا ہوں، اور جس کا نام ہے گلشن کشمیر یا جنت کشمیر. تو پیارے بچوں، یہ تھا نظم ہمارا. تو مجھے امید ہے کہ آپ پڑھنے کے ساتھ ساتھ کچھ خاص باتیں لکھ کے بھی رکھو گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو یہاں پہ کچھ خاص الفاظ ہیں یہ بھی لکھ کے رکھو گے. اولیاء، ولیوں کی جمع جیسا کہ میں نے بتا دیا، بمانے دوست، عارف پہچاننے والا، خدا شناس یعنی جو خدا سے جڑا ہوا ہو، عابد عبادت کرنے والا، گلشن باغ، سراپا سر سے پاؤں تک، دل ربا دل بھر معشوق، ڈل کشمیر کی مشہور جھیل کا نام، چشم گردوں کہتے ہیں زمانے کی آنکھ، زمانہ. تو پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا سبق. مجھے امید ہے کہ آپ اس کو ٹھیک طرح سے پڑھو گے، پڑھنے کے بعد کچھ باتیں یاد بھی رکھو گے اور لکھ کے بھی رکھو گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.